अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं नुमान की डायरी। कल रात एक अमन मुआहिदा आखिरकार अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजल करम से मुकम्मल हो गया, अमन तय हो गया और उसकी तारीख तय हुई है 19 जून बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। तो मेरी तरफ से पूरी कौम को, पूरी उम्मत मुस्लिमा को, खुसूसन पाकिस्तानी अवाम को, पाकिस्तान की लीडरशिप को, पाकिस्तान के सिपह सलार फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब को बहुत बहुत मुबारक हो। तो अभी मैं शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तकरीर जो उन्होंने कौमी असम्बली में की वो मैं सुन रहा था। मुझे उनके अल्फाज का चुनाव बहुत पसंद आया, मुझे उनका अंदाज बहुत पसंद आया। जितनी इज्जत, वकार और दानिशमंदी के साथ वो अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं वो कमाल महारत है। उनके अल्फाज साबित करते हैं कि वो एक बहुत ही प्यारी कौम के एक लीडर हैं। जनाब, मेरी तरफ से पूरी कौम को एक दफ़ा फिर मुबारक हो। मैं कोशिश करूँगा कि इसी के अंदर वो क्लिप ऐड कर दूँ। मिलते हैं फिर इंशाल्लाह ताला जब ये पूरी की पूरी कार्रवाई मुकम्मल होगी। और एक और बात जो मुझे पता लगी कि इसकी मेज़बानी पाकिस्तान के सुपुर्द की गई है और जनीवा में इसकी पाकिस्तान जो है वो मेज़बानी करेगा। तो बाकी आप शहबाज शरीफ साहब की तकरीर को सुने और फिर कमेंट्स में दें कि हमारा लीडर जो है पाकिस्तानी कौम का जो इस वक्त वज़ीर आज़म है वो बिल्कुल एक अहल वज़ीर आज़म है। जज़ाकल्लाह खैर। जंग की तारीख रात के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अमन का गया है और 3 माह 16 दिन की बेपनाह आजमाइशों के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ईरान, अमेरिका ने लुबनान से समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाई के फौरी और मुस्तकिल खात्मे का ऐलान कर दिया है। जनाब स्पीकर, इस तारीखी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब इंशाअल्लाह जुमातुल मुबारक 19 जून को जनीवा में होगी और इस तकरीब की मेज़बानी अल्लाह के फजल करम से पाकिस्तान की होगी। मैं पाकिस्तानी कौम समेत पूरी आलमी बरादरी को इस कामयाबी पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं। जनाब स्पीकर, मैं बिलखुसूस आपको इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के हर लायक एहतराम मेंबर को, चाहे वो इस तरफ तशरीफ फरमा हैं या इस तरफ तशरीफ फरमा हैं, मैं दिल की गहराइयों से आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूं। और इसके साथ साथ पार्टी हेड्स, मैं इस हवाले से अपने लीडर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। अमन के इस काविश को अजीम फतह नसीब हुई और जंग के शोले ठंडे होने शुरू हो गए। ये एक ऐसी तारीख मुरतब हुई जनाब स्पीकर जो कि मौरख हमेशा सुनहरे हरूफ में पाकिस्तान का नाम लेता रहेगा। जनाब स्पीकर, और आज के इस तारीख साज दिन जनाब स्पीकर पाकिस्तान के अजीम और बहादुर फर्जंद
فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا ذکر کیے بغیر میری یہ تقریر نامکمل رہے گی۔ اس جنگ کے شعلے بجھانے اور امن کے قیام کے لیے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اپنے شب و روز وقف کر دیے، اور اس سارے عرصے میں وہ راتوں کو بھی جاگے اور دن کو بھی۔ اور میرے یہ ذاتی علم ہے جناب اسپیکر کہ بعض مرحلے ایسے آئے اور مذاکرات کے دوران کئی ایسے نشیب و فراز آئے کہ یوں لگتا تھا کہ ابھی معاملہ ختم ہو جائے گا، مگر جناب اسپیکر میں چونکہ ان سارے معاملات کا ذاتی طور پر گواہ ہوں اور عینی شاہد بھی ہوں، اس کی بنیاد پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس عظیم ثبوت نے ہمت نہیں ہاری اور اللہ کے توکل پر مسلسل مشاورت اور کاوشیں کرتے رہے، جس کے نتیجے میں اس خدائے بزرگ و برتر کے فضل سے کل رات جنگ بندی کا اعلان ہوا۔ جناب اسپیکر، فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے اس مقصد کے لیے غیر معمولی کردار ادا کیا جس پر مجھ سمیت پوری قوم انہیں خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ اور جناب اسپیکر، آپ سے بڑھ کر کون جانتا ہے کہ جنگ کے شعلوں کو روک کر امن کے قیام کے لیے ہماری مخلصانہ کاوشیں کو اللہ تعالیٰ نے جس طرح پذیرائی بخشی، اپنی کمال مہربانی سے دنیا میں پاکستان کو جو عزت اور وقار عطا فرمایا ہے، جناب اسپیکر، قومیں صدیوں متلاشی رہتی ہیں، دور دور تک اس کا کوئی حاصل نہیں ہوتا۔ آج رب تعالیٰ نے پاکستان کے 24 کروڑ عوام کو، سندھ کی میران کی وادیوں میں بسنے والے عظیم پاکستانیوں کو، پنجاب کے میدان میں بسنے والے عظیم پاکستانیوں کو، سرحد کے برف پوش پہاڑوں اور مرغزاروں میں بسنے والے غیور دلیر ہمارے بھائیوں اور بہنوں کو، اور بلوچستان کے سنگلاق پہاڑوں میں بسنے والے غیور بلوچ اور پشتون بھائیوں اور بہنوں کو جو عزت اللہ تعالیٰ نے آج عطا فرمائی ہے، جناب اسپیکر، اپنی کمال مہربانی سے کبھی تاریخ میں اس کی دوسری مثال نہیں ملتی۔ اس لیے جناب اسپیکر ہمیں اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ شکر نہ صرف بجا لانا ہے بلکہ ہماری جمی اس کے حضور ہر وقت جھکی رہنی چاہیے کہ اس سے ہی وہ رب راضی ہوتا ہے